वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। शौकत साहब देखें, एक और ख़बर आ रही है सर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक 3 अरकान जो हैं, फवाद चौधरी साहब उसमें शामिल हैं, महमूद मौलवी साहब शामिल हैं, इमरान इस्माइल साहब शामिल हैं, उन्होंने जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब से ही मुलाकात कर ली। उसके बाद अब वो ये फवाद चौधरी साहब का स्टेटमेंट आया है कि जो सूरत हाल चल रही है इसमें बेहतर होगा कि एक कदम पीछे हटाया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। सर क्या लगता है सर, ये तीनों लोग जो है वो अचानक निकल के आए हैं या फिर इनको जो है वो वाज़ेह तौर पर जागने का मौका दिया गया है? मैंने बहुत शुक्रिया। देखिए, तहरीक इंसाफ की क्या पॉलिसी है और आगे जाती है पीछे जाती है, वो तो फैसला तो इमरान खान ने करना है या पार्टी की लीडरशिप ने करना है। जो लोग पार्टी छोड़कर जा चुके हैं वो तो ये नहीं कह सकते हैं कि एक कदम पीछे हटे एक कदम आगे आए। देखिए, हर पार्टी अपने तौर पे चलती है, लेकिन इस वक्त चूंकि आपका डिस्कशन जो है ना कश्मीर का था, तो मैं भी उसमें थोड़ा सा इनपुट डालूं कि कश्मीर में ठीक ठाक हुकूमत चल रही थी तहरीक इंसाफ की, उसको खत्म करके जो ये बहरान पैदा किया गया और ऐसा बहरान पैदा किया गया कि अब किसी को उसका तरीका ही नहीं आ रहा है कि बहरान कैसे खत्म किया जाए। और तो आप ये समझते हैं आज़ाद कश्मीर में जो बहरान है वो इंतजामी नहीं है, सियासी है? नहीं, बिल्कुल। देखे ना वहाँ पे क्या मसला था जब पीटीआई की हुकूमत खत्म की गई, जबरदस्त खत्म की गई ना, उनको तोड़ तोड़ के जो है वो हुकूमत बनाई गई। और उसके बाद जो हशर हुआ, आपने देखा कि लोग खुद निकले, फिर किसी लीडर को किसी पार्टी को उन्होंने खातिर में नहीं लाया, अपने मसाइल के लिए खुद निकले। वही चीज आज यहाँ पाकिस्तान में भी देखी जा रही है कि यहाँ पे भी इसी तरह हुआ कि इमरान खान की हुकूमत खत्म की गई कि जी महंगाई है और कर्जे बढ़ रहे हैं। तो आपने देखा कि तकरीबन कोई 85 हजार अरब का कर्जा पहुंच गया है ना। अच्छा। और इसी तरह महंगाई जो है वो भी आपके सामने है कि लोगों की दस्तक से चीजें भाग रही हैं। तो न ये महंगाई खत्म कर सके, न ये मईशत को ठीक कर सके, न ये मुल्क के हालात को बेहतर कर सके। आज जो हालात हैं हमारे मशरकी मगरबी बॉर्डर खतरात से दो चार हैं, अंदरूनी तौर पर दहशत गर्दी का सामना है, हमारे सारे जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो जा रहे हैं, बड़े बड़ी कंपनियां बंद होके जा रही हैं। तो इन्होंने क्या किया है, ये सिर्फ इस पे खुश होते हैं कि जी वो ट्रम्प ने गला मिला लिया, गले मिल गए और ट्रम्प बड़ा खुश है। और लेकिन जो कल की बात मैं बता रहा हूँ कि इन तमाम तर चीजों के बावजूद कि हमें तो यही बताया गया ना कि ट्रम्प के साथ अच्छे ताल्लुकात हो गए हैं, तो शायद पाकिस्तान जो है वो काफी अब मजबूत हो गया है हर लिहाज से। लेकिन उसी कल की बात है कि इंडिया के साथ जो है बाकायदा 10 साल का दिफाई माहिदा हो गया। तो वो चीज जो है ना, ये जो असल पॉलिसियां होती है ना, वो पॉलिसियां रुकती नहीं, वो चलती हैं। और अब अमेरिका और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो सिर्फ इसी उस पर हम गुजारा करेंगे कि वो हमें मुस्कुराएगा और वो ताने देगा मोदी को कि जी पाकिस्तान ने आपके साथ जहाज गिराया, हम इसी पे खुश होंगे। जो मायदा है दिफाई वो तो इंडिया के साथ हो गया। तो मेरे ख्याल से हमें अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है ना, वो सिर्फ इसको उस पे नहीं रखना चाहिए। एक बुनियादी चीजें जो है वो हमें सामने रखनी होगी, उसको लेके आगे बढ़ना होगा। इस वक्त अफगानिस्तान के साथ जो कुछ हम कर रहे हैं, आपने एक ऐसे बंदे को वहां भेजा है मुज़ाकरात के लिए कि मैं नहीं समझता कि वो कोई ज़हनी तौर पे ठीक बंदा है। उसके बयानात से जो अंदाजा लगता है कि वो चाहते ही नहीं है कि वो अफगानिस्तान के साथ बैठ के मामला जो है मुज़ाकरात के जरिए हल हों। तो ये जो चीजें हैं ना, मेरे ख्याल से देखिए पाकिस्तान को इस वक्त जरूरत है अफगानिस्तान का। बहुत सारे जो साबिका फौजी जर्नैल हैं उनकी आप सुन लें। जो जनरल एहसान साहब की मैंने पिछले दिन एक वीडियो देखी, उन्होंने कहा कि कुछ भी कर लें लेकिन अफगानिस्तान के साथ जो है ना आपने मुज़ाकरात के जरिए ही मामलात को दुरुस्त किया जा सकता है। तो देखिए ये लोगों के तजुर्बे रहे हैं, अब हम एक नए तजुर्बे की तरफ बढ़ रहे हैं। चलें ठीक है, मैं आज़ाद कश्मीर के मामलात के ऊपर जो वो जवाब ले लूँ। फैसल मीर साहब, वाज़े तौर पर बताइएगा सर, क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि ये इंतज़ामी बहरान था नहीं, ये तो सियासी बहरान था, और फिर तासुर ये जाएगा कि ये सियासी बहरान जो है वो खुद इनकी हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों का पैदा करता था। इस पर सबसे बड़ी बेनिफिशरी इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दिखाई दे रही है। देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही बेनिफिशियरी दिखाई देती है, जिसके 17 अरकान थे और अब 27 से ज्यादा की हम ले चुके हैं मेजॉरिटी। लेकिन आप ये भी देखें कि अगर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या फायदा हासिल होगा 7-8 महीने की गवर्नमेंट लेके। या तो वहां पे
سوائے اس کے کہ لوگوں سر کی یہ جو سوچنا تو آپ کی already- قیادت کا کام ہے کہ 6-7 مہینے کا پرائم منسٹر لا کے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ ہاں جی، تو میں وہی عرض کرنے لگا ہوں، 6-7 مہینے کا جو پرائم منسٹر ہے وہ آ کے وہ جو تمام وجوہات ہیں جن کی بنا پہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں کسی بھی پارٹی کو کے کنٹرول میں آنے سے نکل گئے، ان کی کنٹرول ساری سیاسی جماعتوں کے ہاتھ سے نکل گیا، تو پاکستان پیپلز پارٹی بجائے اس کے کہ انہی حالات میں الیکشنز کروائے جائیں اور لوگ جو ہیں وہ سیاسی جماعتوں سے منہ پھیرنے کی کوشش کریں، پیپلز پارٹی ایک چانس دینا چاہ رہی ہے کشمیری عوام کو کہ آپ کے جو مسائل ہیں ان کو ہم ایک پلان کے ذریعے ایڈریس کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں جی 7 مہینے میں ہم سارا کچھ حل کر دیں گے، لیکن کوئی نہ کوئی منصوبہ، کوئی نہ کوئی روڈ میپ پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر کے عوام کو دینا چاہتی ہے تاکہ وہ تمام اب انوار میر الحق صاحب جو ہیں، میں آپ کو موقع دے رہا ہوں سر، ویسے تو یہ بڑی تعجب طلب بات آپ نے کی ہے کہ آپ کشمیری عوام کو ایک موقع دے رہے ہیں، بہتر یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ سیاستدانوں کو موقع دیتی ہے حکومت بنانے کے لیے۔ دوسری چیز یہ سر کہ ایک کوئی نقطہ بتا دیں کہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ اس تمام تر جو ہے وہ کیوسک کو کنٹرول کرنے کے لیے بطور وہاں پر آپ اپنے حکمران لے کر آئیں گے، اس کے بعد پھر ایک نقطہ کوئی بتا دیں، ایک پوائنٹ کوئی بتا دیں کہ جس کے اوپر عمل کر کے آپ وہاں کے کیوسک کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکتے ہیں بطور سیاسی جماعت۔ دیکھیں یہ جو ڈیلیگیشن گیا تھا وہ اس کی جو مذاکرات ہوئے تھے کشمیر کی جو کمیٹی تھی اس کے ساتھ، اس کو لیڈ کیا تھا راجہ پرویز اشرف صاحب نے جی، اور راجہ پرویز اشرف صاحب کی جو نیگوسیشن سکلز تھیں ان کا آپ نون لیگ والوں سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ انہوں نے جو یقین دہانیاں پاکستان پیپلز پارٹی کے بہاف پر، اور ہو سکتا ہے نون لیگ والوں نے بھی کوئی یقین دہانیاں دی ہوں، ان کے بہاف پر جو یقین دہانیاں پیپلز پارٹی نے ان کو دیں، انہی باتوں پر آ کے یہ مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہوئے تھے۔ اگر پیپلز پارٹی اس کمیٹی کو سیٹسفائی نہ کرتی تو آج ہم یہ جو گفتگو کر رہے ہیں بیٹھ کے وہ نہ کر رہے ہوتے، بلکہ آج بھی وہ کرائسس اسی طرح آگے بڑھ چکا ہوتا، کیونکہ بھارت جو ہے وہ اس وقت جلا ہوا بیٹھا ہے اور اس نے اربوں روپیہ جو ہے وہ کشمیر میں اور افغانستان میں وہ انویسٹ کر رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کو بچانے میں، کشمیر کا کرائسس ایورٹ کرنے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیادی کردار تھا۔ اور اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایک نقطہ بتائیں تو سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ جو شوکت یوسف زئی صاحب نے بھی کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت چلی گئی، جو نظام اس وقت پاکستان میں ہے کہ آپ کی فلور کراسنگ ہونی چاہیے، کی شک ہونی چاہیے، جو آپ وہاں پہ کوئی لمٹ ہونی چاہیے، منسٹرز پہ بھی وہاں پہ کوئی لمٹ نہیں ہے، سپینڈنگ پہ بھی کوئی لمٹ ہونی چاہیے، پرائم منسٹر جو ہے وہ آل ان آل وہاں پہ ایک اتھارٹی بن کے کبھی وہ اس طرح کی ان کی اپوائنٹمنٹس ہیں تو وہ آئینی عہدے جو ہیں وہ بھی خالی پڑے ہوئے ہیں۔ تو ایک نااہل جو وزیر اعظم تھا، یہ بنیادی طور پہ ایک نااہل آدمی نے پوری تمام سیاسی جماعتوں کا جو امپریشن ہے وہ کشمیر کے عوام میں خراب کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا اگر وزیر اعظم لے کے آتی ہے، وہ یاسین چودھری ہوں یا ہمارے دوسرے جو لیڈر ہیں لطیف اکبر صاحب، ہم لوگ یہ میک شور کریں گے کہ کشمیری عوام کو یہ میسج جائے کہ پاکستان کی جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ ابھی اتنی گئی گزری نہیں ہیں کہ ایک نااہل شخص کی وجہ سے آپ لوگ جو ہیں ان پہ اعتماد کھو دیں۔ اور اس وقت جو آپ نے بات کی کہ میرے منہ سے اگر کوئی بات نکل گئی کہ جی لوگ جو ہیں وہ عوام کے پاس جاتے ہیں، سیاستدان جاتے ہیں، وہ میرے کہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا۔ میرے کہنے کا مطلب یہی تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک روڈ میپ دے گی جس میں کہ جو کشمیری عوام جی کا بالکل، میں آپ کی بات بالکل سمجھ گیا میر صاحب، کیونکہ روڈ میپ دینے میں اور موقع دینے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے ایک بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔